बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आदिल जहांगीर। वेलकम टू इन्फो एट आदिल। नाज़रीन, कदीम दास्तानों में कुर्राए अर्ज़ के कई ऐसे मकामात का जिक्र मिलता है जिनकी हैबत और उनसे वाबस्ता ख़तरात के बायस उन्हें गेट्स ऑफ हेल यानी जहन्नुम के दरवाजे कहा जाता है। इनमें से बेशतर ऐसी जगह हैं जहां लावा उगलते आतिश फिशां पाए जाते हैं और इन मकामात की जुस्तजू करते हुए बहुत से मुहिम जो जान की बाजी भी हार चुके हैं। और आज की वीडियो में हम आपको दुनिया में मौजूद 10 ऐसे मकामात के बारे में बताएंगे जिनकी दहशत और हैबत के बायस इन्हें जहन्नुम के दरवाजे कहा जाता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल इन्फो एट आदिल सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नंबर 1, दरवाजा गैस क्रेटर। नाजरीन, ये मशहूर जगह तुर्कमानिस्तान में दीरवाजे के इलाके में वाक़े वो हैबतनाक गढ़ा है जिसमें पिछले 50 सालों से आग दहक रही है। साइंसदानों ने इस आग को बुझाने की बहुत कोशिश की मगर इसमें कामयाबी नहीं हुई। एक अंदाजे के मुताबिक इस गड़े का अंदरूनी दर्जा हरारत हमा वक्त 1000 डिग्री सेंटीग्रेड से भी ऊपर रहता है। तफसीलात के मुताबिक तुर्कमानिस्तान के सहराई इलाके से 1950 में कुदरती गैस दरियाफ्त हुई थी जिसे कुआं खोद कर निकालना शुरू कर दिया गया था, मगर 1971 में कुदरती गैस के इस कुएं का बालाई हिस्सा टूटकर गिर गया जिसकी वजह से यहां एक गड़ा बन गया जिससे कुदरती गैस मुसलसल खारिज हो रही थी। माहौल में कुदरती गैस शामिल होने से रोकने के लिए वहां काम करने वालों ने इस गड़े में आग लगा दी जो आज तक मुसलसल जल रही है क्योंकि इस जगह से गैस का इखराज हो रहा है। नाजरीन, 5000 मुरब्बा मीटर से जायद रकबे पर फैला हुआ ये गड़ा 69 मीटर चौड़ा और 30 मीटर गहरा है जो गैस के मुसलसल जलते रहने की वजह से गर्म और रोशन रहता है। अगरचे इस गड़े तक पहुंचने का रास्ता तवील और दुश्वार गुजार है मगर फिर भी हर साल दुनिया भर से हजारों सयाह यहां आते हैं और खास तौर पर पूरी रात कयाम करते हैं ताकि रात की तारीकी में इस जहन्नुम के दरवाजे से निकलती हुई रोशनी और हरारत से लुत्फ अंदोज हो सकें। नंबर 2, दी बटागायका क्रेटर। नाजरीन, रूस के बर्फजार साइबेरिया में बटागायका नामी गड़ा एक और ऐसी ही जगह है जिसे जहन्नुम का दरवाजा कहा जाता है। इसमें आग तो नहीं जलती, अलबत्ता वक्त के साथ इसका दहाना पुरस्रार तौर पर बहुत ही बड़ा होता जा रहा है। इस वक्त इस गड़े का कुतर तकरीबन 1 किलोमीटर तक फैल चुका है जबकि इसकी गहराई के बारे में दुरुस्त तौर पर किसी को अंदाजा ही नहीं। इस गड़े से मुसलसल जहरीली गैसों का इखराज भी हो रहा है और इसकी चौड़ाई में हर साल 20 मीटर का इजाफा होता है। अगरचे इसके इर्द गिर्द हजारों मील का इलाका वीरान है मगर इसके बावजूद साइंसदान तशवीश में मुब्तला हैं कि आखिर क्या राज है कि इसका दायरा वक्त के साथ साथ वसी होता जा रहा है और ये आखिर कितना बड़ा होगा। नंबर 3, 7 गेट्स ऑफ हेल। नाजरीन, अमरीकी रियासत पेंसिल्वानिया की यॉर्क काउंटी के करीब जंगलात में सदियों पुरानी इमारतों के खंडरात हैं। ये इमारतें आग में झुलसी नजर आती हैं और इनके 7 पुरस्रार दरवाजे हैं जिन्हें जहन्नुम के दरवाजे कहा जाता है। मकामी लोगों में ये बात मशहूर है कि अगर कोई शख्स इन 7 दरवाजों में से गुजर जाए तो वो इस दुनिया से निकलकर जहन्नुम की दहलीज पर जा पहुंचता है। नंबर 4, माउंट ओसोरो, जापान। नाजरीन, जापान के पहाड़ी सिलसिले माउंट ओसोरो में सदियों पुराना बुद्ध मत का एक मंदिर वाक़े है। इस मंदिर के बारे में भी ये बात मशहूर है कि ये जहन्नुम का दरवाजा है। मंदिर के सामने से दरिया गुजरता है और दूसरी जानिब बुलंद पहाड़ हैं, यानी मंदिर में दाखिल होने के लिए दरिया को उबूर करना जरूरी है। मकामी लोक दास्तानों के मुताबिक देवताओं ने जहन्नुम के दरवाजे से लोगों को दूर रखने के लिए इसके सामने दरिया की रुकावट पैदा कर दी है। नंबर 5, माउंट एटना, सिसिली, इटली। नाजरीन, यूरोप का सबसे बड़ा आतिश फिशां जो हर वक्त खोलता रहता है और किसी भी वक्त फट सकता है जजीरे सिसिली पर वाक़े माउंट एटना आतिश फिशां है। इस आतिश फिशां में से हर वक्त आग के शोले बुलंद होते रहते हैं और इसमें से उठने वाला धुआं आसमान तक फैलता दिखाई देता है। आतिश फिशां के अंदर होने वाले ताकतवर धमाकों के बायस आसपास की जमीन भी हिलती हुई महसूस होती है।
شاید یہی وجہ ہے کہ زمانہ قدیم سے ہی لوگ اس آتش فشاں کو جہنم کا دروازہ قرار دیتے چلے آئے ہیں۔ نمبر 6، فینگڈو، چائنا۔ ناظرین، چائنا میں موجود ایک مقام فینگڈو کو قدیم تاؤسٹ روایات کے مطابق جہنم کے دروازے کے طور پر جانا جاتا ہے۔ یہ ایک پراسرار جگہ ہے جو پوری دنیا کے سیاحوں کو اپنی طرف راغب کرتی ہے۔ فینگڈو نامی یہ مقام منگ ماؤنٹین پر چونگ کینگ میونسپلٹی میں ایک جگہ پر واقع ہے۔ مشرقی ہان خاندان کے دور میں اس علاقے کو جنات کا شہر سمجھا جاتا تھا، اور جب تاؤسٹ قوم کے 2 باشندوں نے یہاں لافانی مخلوقات کی موجودگی کو محسوس کیا، اور اسی وقت سے لوگوں نے کہا کہ دوزخ کا بادشاہ فینگڈو میں رہتا ہے۔ یہ ان لوگوں کا ایک من گھڑت عقیدہ تھا۔ اس مقام کی وجہ شہرت گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈز کے مطابق دنیا کا سب سے بڑا چٹان سے بنا مجسمہ ہے۔ 138 میٹر اونچا اور 217 میٹر چوڑا یہ مجسمہ شہر کے کسی بھی کونے سے دکھائی دیتا ہے۔ نمبر 7، ہوسکا کیسل، چیک ریپبلک۔ ناظرین، لوک داستانوں کے مطابق چیک جمہوریہ کے علاقے پراگ میں واقع ہوسکا کیسل ایک بے بنیاد سوراخ پر بنایا گیا ہے جو جہنم کی طرف جاتا ہے۔ مقامی افراد کا دعویٰ ہے کہ 13ویں صدی میں بوہیمیا کے شاہ اوٹکر دوم نے کسی قیدی کو اس شرط پر معافی کی پیشکش کی کہ وہ اس پراسرار گڑھے میں نیچے اترے اور جو کچھ دیکھے وہ واپس آ کر بتائے۔ جب قیدی کو رسی سے باندھ کر اس گڑھے میں ڈالا گیا تو کچھ دیر تک اس کی چیخو پکار کی آوازیں آئیں، مگر پھر سناٹا ہو گیا، اور جیسے ہی قیدی کو واپس کھینچا گیا تو حیران کن طور پر اس کے سر کے بال سفید ہو چکے تھے اور وہ اپنی عمر سے 30 سال بڑا دکھائی دیتا تھا، اور وہ بولنے کی قوت کھو چکا تھا۔ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ قلعہ جہنم کے دروازے پر تعمیر کیا گیا تھا، اور آج بھی یہ ایک پراسرار اور ہیبت ناک مقام ہے۔ نمبر 8، ہیکلا آئس لینڈ۔ ناظرین، ہیکلا ایک انتہائی فعال آتش فشاں مقام ہے اور گزشتہ 874 سالوں میں یہاں سے 20 بار لاوا پھوٹ چکا ہے، جس کی وجہ سے اس کے ارد گرد کا علاقہ آتش فشاں مادے سے مکمل طور پر ڈھک چکا ہے، اور اسی وجہ سے بہت سے یورپی باشندے اسے جہنم کا دروازہ سمجھتے ہیں۔ یہ کسی ایک آتش فشاں سے نکلنے والا لاوے کا دنیا میں سب سے بڑا ذخیرہ ہے۔ ہیکلا کا جہنم کا دروازہ ہونے کی ایک اور وجہ مقامی راہبوں کی طرف سے برسوں سے جاری افواہیں ہیں، جن کے مطابق اس علاقے میں یہودا کی جیل تھی۔ ناظرین، جبکہ کچھ مقامی افراد کے مطابق انہوں نے آتش فشاں پھٹنے کے دوران عجیب و غریب مخلوقات کو بھی دیکھا ہے۔ نمبر 9، سٹل، کینساس۔ ناظرین، سٹل، کینساس یہ غیر متزلزل کاؤنٹی ڈگلس کے اندر واقع ایک قصبہ ہے، اور اس کی بنیاد 1857 میں رکھی گئی تھی۔ یہ قصبہ 1970 کی دہائی سے شیطانی قوتوں کے زیر قبضہ ہونے کی وجہ سے بدنام رہا ہے، اور بہت سے لوگوں کا دعویٰ ہے کہ جہنم کا دروازہ اس علاقے میں واقع ہے۔ یہ ایک انتہائی پراسرار مقام ہے۔ نمبر 10، ہیلز گیٹ نیشنل پارک، کینیا۔ ناظرین، کینیا کے شہر نیروبی کے شمال مغرب میں نائیواشا جھیل کے ساتھ واقع اس پارک کا نام ہی اس کی ہیبت کی علامت ہے۔ ہیلز گیٹ نیشنل پارک کا نام پہاڑوں میں ہونے والے ایک تنگ وقفے کے بعد رکھا گیا ہے۔ اس علاقے کو 1883 میں ایکسپلورر فشر اور تھامسن نے ہیلز گیٹ نام دیا تھا۔ 1900 کی دہائی کے اوائل میں ہیلز گیٹ پارک میں موجود پہاڑ لانگونوٹ آتش فشاں مواد سے پھٹا، اور اب بھی راک کو جہنم کے دروازے کے گرد محسوس کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔